जंग में उतर के काफिरों को वासिल फरमाया और हुजूर जाने जाना का अलम हमेशा के लिए बुलंद फरमाया था। जंग बदर इसी टॉपिक पे ऊपर आज आपके सामने चंद बातें खुशगवार करनी है कि इस्लाम का सबसे बड़ा जो मार्का है वो जंग बदर है। इसे फुरकान के दिन इसलिए कहा जाता है कि इस दिन एक लकीर खींच दी गई कि काफिर एक साइड पे रहेंगे और मुसलमानों की दूसरी तरफ हो जाएंगे। ये फैसले का दिन था और इस दिन बहुत ज़्यादा शुहदा जिन्होंने सहाबा किराम थे जिन्होंने जामे शहादत में नोश फरमाया और बहुत ज़्यादा काफिर थे जो वासिले जहन्नम रसीद करते हैं। रमज़ान मुबारक में ये ग़ज़वात बयान करने का एक बड़ा मकसद तो ये है कि अब जिस वक़्त में हम जी रहे हैं बीमारियाँ उरूज पे चली गई, कोरोना की वजह से लोग परेशान हैं, हर बंदा डर रहा है कि कहीं इसकी लपेट में आके दुनिया से न चला जाऊँ। और मार के बयान इसलिए किए जाते हैं कि हज़रत शेर खुदा अली मुर्तज़ा वजहुल्लाहुल करीम आपके शहज़ादे हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के लख्ते जिगर हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप फरमाते हैं कि कुन्ना नुअल्लिमु मवाज़िय नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमा नुअल्लिमु सूरतल कुरानी और सूरतल फातिहा, कि हमारे घरों में आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ग़ज़वात इस तरह बयान किए जाते थे जिस तरह तिलावत कुरान और सूरत फातिहा की कसरत के साथ तिलावत की जाती है। कहते हैं कि हमने बचपन में आंखें खोली तो शुरू से ही हम मार के सुनते आए कि किस तरह जब दीन इस्लाम पे वक़्त आता है तो लोगों ने बढ़ चढ़ के करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दीन के लिए जानों के नजराने पेश किए। कहते हैं बचपन से ही हमारे घरों में ना एक रवायत चली थी कि अक्सर व बेश हुजूर जाने जाना हमें ग़ज़वात बताया करते थे। बाबा बचपन से बंदा अगर दीन की बातें सुने ना तो फिर वो एक वक़्त आ जाता है कि जिस वक़्त मैदान करबला सजदी है कि उस वक़्त 6 माह का हज़रत अली असगर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आप ये नहीं देखते कि मेरी उम्र कितनी है, बल्कि आपको भी मैदान अमल में लाया जाता है और आप भी वास्ते उस वक़्त आप जिस वक़्त जामे शहादत नोश फरमाते हैं तो रब की बारगाह में आपका मुकाम मर्तबा भी बुलंद कर दिया जाता है। बचपन से जिस वक़्त सुना और आपके बड़े भाई हज़रत अली असगर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आप वो अजीम थे कि आपका चेहरा रूबरू हुजूर जाने जाना से मिलता था। लेकिन जिस वक़्त अपने महबूब अपने नाना के दीन के ऊपर बात आती है तो सारी ज़िंदगी ग़ज़वात सुने थे, तो आपने ये नहीं देखा कि मेरी जवानी की उम्र है, आपको भी हज़रत इमाम हुसैन ने मैदान अमल में पेश कर दिया, आप भी जामे शहादत नोश फरमा चुके थे। ये बचपन से आपके घर में मार के इस तरह बयान किए जाते थे जिस तरह सूरत फातिहा अक्सर लोगों को याद होती है। दीन के ऊपर जिस वक़्त भी वार आता है उस वक़्त मुसलमानों के ऊपर फ़र्ज हो जाता है कि वो दीन के लिए अपने घरों से बाहर निकले। कईयों को फिर जामे शहादत नोश हो जाती है और कई गाज़ी इस्लाम बन जाते हैं। तो ये वक़्त था जिस वक़्त मैदान बदर हुआ, ये बड़े अजीम दिन थे। करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ग़ुलामों के आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को खबर दी गई कि अबू सुफियान काफ़िले के साथ मदीने की तरफ जा रहा है। काफ़िले के साथ वो निकला है तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने सहाबा किराम को जमा फरमाया और कहा कि इस काफ़िले के ऊपर छापा मारा जाए, इनका माल ज़ब्त किया जाए और जितना भी माल होगा माल गनीमत में आ जाएगा तो ये सहाबा किराम में तकसीम कर दिया जाएगा। तो जिस वक़्त
ابو سفیان کو یہ خبر ملی کہ صحابہ کرام ہمارے اوپر اٹیک کرنے والے ہیں، ہمارا مال کافروں کو پتہ چلا کہ وہ ضبط کر لیں گے، تو ابو سفیان نے نا اس وقت اپنا پلان بدل لیا۔ پہلے تو اس نے جانا تھا براستہ صحرائی علاقے، پتھر کراس کرتے کرتے اس نے مدینہ تک جانا تھا، لیکن جب اسے پتہ چلا تو اس نے اپنا جو شیڈیول تھا، جو ایک سفر کی نیت کی تھی، وہ چینج کر لی۔ اب اس نے یہ ارادہ کیا کہ میں نہ جو سفر کروں گا وہ براستہ دریا کروں گا، اور دوسرا اس نے ایک بندے کو تیز رفتار گھوڑا دے کے بھیجا اور کہا کہ واپسی چلے جاؤ تو جا کے گلیوں میں اعلان کر دو اور جا کے کہو کہ جناب والا کہ آپ کے قافلے کو لوٹا گیا ہے، گائیں جا کے اونٹ جا کے ذبح کر دو، اگر لوگ نہ بھی مانے تو تمہاری بات کو مانیں گے۔ جس وقت کافروں کو پتہ چلا کہ محمد عربی کے غلاموں نے اس قافلے کے اوپر حملہ کرنے کی نیت کر لی ہے، تو یہ ابو سفیان کے جتنے بھی تھے، ابو جہل اور جتنے بھی عتبہ شیبہ مشہور کافر تھے، انہوں نے نیت کر لی کہ ایسا کرتے ہیں کہ آج نا یہ مسلمانوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیتے ہیں۔ انہوں نے جناب والا اپنا پورا تیاری کی، 900 یا 1000 تقریباً یہ کافر تھے۔ تو جس وقت آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ خبر ملی کہ وہ کافر تو سارے جمع ہوں گے، مصطفیٰ کے ان غلاموں کے اوپر اب اٹیک کریں گے، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے غلاموں کو جمع کیا اور فرمایا کہ کافر نے اب نیت کر لی ہے، چونکہ ہم جنگ کا ارادہ نہیں رکھتے تھے، ہم نے بس مال اکٹھا کرنا تھا، اب انہوں نے نیت کر لی ہے جنگ کی، تو بتاؤ کہ کیا اب ہمیں جانا چاہیے کہ نہیں؟ تو صحابہ کرام میں سے سامنے حضرت مقداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے تھے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ مہاجرین میں سے تھے، فرمایا کہ بتاؤ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ تو حضرت مقداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے عظیم صحابی ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ 4 بندے میری صحابہ میں سے ایسے ہیں کہ جن کے بارے میں رب فرماتا ہے کہ آپ محبوب آپ ان سے پیار فرمائیں، ان میں سے ایک حضرت مقداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ حضرت مقداد کو 2 شرف حاصل ہیں، ایک تو یہ محبوب سے پیار کرتے تھے اور دوسرے جناب والا آقا علیہ الصلوۃ والسلام ان سے پیار فرمایا کرتے تھے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اے مقداد بتاؤ کیا کرنا چاہیے؟ تو کہا حضور پوچھنے کی کیا ضرورت ہے، ہم حضرت موسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کی طرح نہیں کریں گے، ہم ایسا نہیں کریں گے کہ جناب والا جب کھانے پینے کی بات ہو تو ہم کہیں کہ جناب ہم میدان میں چلیں گے، جہاں جا کے جانوں کے نذرانے دینے ہوں تو ہم کہیں گے پیچھے ہو جائیں، بلکہ حضرت مقداد رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے کہا کہ حضور یہ مقام بدر تو ہمیں سامنے نظر آ رہا ہے، یہ تو 200 میل پہ سامنے نظر ہے، آپ ہمیں کہیں کہ حبشہ جانا ہے، یمن جانا ہے، ایران جانا ہے، حضور آپ اشارہ کریں گے ہم اپنا سارا مال لے کے آپ کے قدموں میں لے کے آ جائیں گے۔ کہا حضور پوچھنے کی کیا وجہ ہے، لیکن شرط بس ہماری یہ ہے کہ حضور جہاں بھی ہم جائیں آپ کی نظر کرم ہمارے اوپر ہوگی، جدھر جدھر آپ کی نظر اٹھتی جائے گی رب کامیابیاں ہمارا مقدر بناتا چلا جائے گا۔ اب آقا علیہ الصلوۃ والسلام مسکرائے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام خوش ہو گئے۔ اب آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ تو تھے انصار، اب مہاجرین میں سے بھی کوئی بندہ اٹھے، ان میں سے بھی کوئی بندہ اٹھ کے کہے کہ جناب والا ہم بھی تیار ہیں۔ ان میں سے سب سے پہلے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے، آپ نے تقریر کی کہ جناب والا کمال کر دیا، صحابہ کرام کے جذبے آسمانوں تک پہنچ گئے۔ ان کے بعد آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ انصار میں سے پھر ایک وہ کھڑے ہوں جو ہمارے ساتھ ہیں، تو حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا حضور پوچھنے کی کوئی بات نہیں ہے، پوچھنے کی کوئی بات نہیں، آپ حکم فرمائے ہم اپنے گھوڑوں کو سمندروں میں بھی ڈال دیں گے، اپنے گھوڑوں کو سمندروں میں بھی ڈال دیں گے۔ آج یہاں پہ کوئی بندہ باہر سے آئے نا، آ کے کہے کہ جناب فلاں بندہ ایک نہر کراس کر رہا تھا اور اس نے اپنے گھوڑے دریا میں ڈالے تھے، تو ہماری سمجھ میں نہیں آئے گا، ہم کہیں کہ بندہ سراسر جھوٹ بول رہا ہے۔
لیکن یہ میرے آقا کے غلام ہیں۔ کہنے لگے حضور ہمیں پوچھے نا ذل حبال من شئتا فآت من شئتا سالم من ہاد ما شئتا۔ فرمایا حضور ہمارے بچے، ہماری اولاد، سب کچھ آپ کے قدموں پہ قربان ہے، آپ حکم کرتے جائیں، ہم سارا کچھ آپ کے قدموں پہ قربان کرتے چلے جائیں گے۔ حضور پوچھنے کی کوئی بات نہیں ہے، آپ بس حکم فرمائیں۔ جس وقت آقا علیہ السلام نے یہ بات سنی تو میرے آقا علیہ السلام مسکرائے، اور صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ میرے آقا علیہ السلام اتنے مسکرائے کہ آپ کی یہ داڑھیں مبارک بھی نظر آنا شروع ہو گئی۔ اور کمال کی بات میرے لیے یہ ہے کہ میرے آقا علیہ السلام جس وقت مسکرایا کرتے تھے، آپ کے یہ دونوں دندانوں سے اذا تکلم رؤیک النور یخرج من بین ثنایاہ، فرمایا کہ جب میرے آقا مسکراتے تھے آپ کے منہ مبارک سے جو نور نکلتا تھا، اس کے ساتھ مسجد نبوی تو دور کی بات ہے، سامنے جو پہاڑ تھے وہ بھی روشن ہو جایا کرتے تھے۔ میرے آقا علیہ السلام رج کے مسکرائے اس لیے کہ اگرچہ بے شک میرے غلام تھوڑے ہیں، لیکن رب نے جو غلام دیے ہیں وہ سارے کے سارے وفادار غلام دیے ہیں۔ میرے آقا علیہ السلام مسکرائے اور فرمایا کہ اے سعد، آج میدان بدر میں جانے سے پہلے آپ کی وجہ سے ہم مسکرائے ہیں، اب جب آپ دنیا سے جائیں گے تو پھر آپ ہماری وجہ سے مسکرائیں گے، کیونکہ میرے آقا علیہ السلام کسی کا احسان نہیں رکھتے، میرے آقا علیہ السلام نے کسی کا احسان نہیں رکھا۔ تو جناب والا یہ سارے کے سارے غلام وہاں سے چلے، یہ جناب وہاں سے جب نکلے تو غزوہ احزاب غالباً اس میں حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے نا بازو کی ایک رگ کٹ گئی، جنگ لڑتے لڑتے ایک رگ کٹ گئی، تو آپ کی یہ جو رگ کٹی تھی اس سے بہت زیادہ خون نکلتا تھا، تو آپ نے یہ دعا مانگی تھی، یا باری تعالیٰ مجھے اتنی دیر تک موت نہ دینا جتنی دیر تک میں آقا علیہ السلام کے گستاخوں کو مار پڑتے ہوئے نہ دیکھوں۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ حضرت سعد نے یہ صرف دعا کی تھی، آقا علیہ السلام کے حضور جس وقت یہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو اسی وقت آپ کی جس شہرت سے خون نکلتا تھا رب کائنات نے اسی ٹائم اس کو بند کر دیا۔ آقا علیہ السلام کے غلام تھے، اب حضور جانا نے جس وقت اپنے غلاموں سے بات کر لی کہ غلاموں سبھی نے جانا ہے، سارے غلام جناب یہاں سے چلے اور مسلسل تقریباً 10 دن کے لگ بھگ سفر کیا، جمعہ رات کی رات وہاں پہ پہنچے تو آگے دیکھا کہ کافر میدان بدر میں پہلے پہنچ چکے ہیں، اور انہوں نے جناب والا جا کے جو اچھی خاصی جگہ تھی، جو مفید جگہ تھی، جس جگہ پہ مٹی تھی، وہاں پہ جا کے اپنے خیمے بھی لگا لیے، حجرے بھی لگا لیے، اور وہاں پہ جناب والا پانی بھی جمع کر لیا۔ اب آقا علیہ السلام کے یہ غلام، یہ 313 یا 315 یا 318 یہ 3 مختلف روایات ہیں، یہ گئے تو ان کے پاس صرف 2 گھوڑے تھے اور 6 زریں تھیں، 8 تلواریں تھیں، وہ بھی کند، وہ بھی جناب زنگ والی تلواریں تھیں، لیکن مقابلے میں جو تھے وہ 1000 کے لگ بھگ 900 کو 1000 اتنے کافر تھے جو جناب والا میدان عمل میں آ چکے تھے۔ اب یہ آقا علیہ السلام کے غلام رات کو پہنچے تو کیا دیکھا کہ جناب سارے کے سارے کافروں نے جو اچھی جگہ ہے اس پہ پہلے ہی قبضہ کر لیا، اور میرے محبوب کے غلاموں کے حصے میں جو جگہ آئی وہ جناب والا ریتلی جگہ تھی، وہاں پہ پیدل چلا بھی نہیں جاتا تھا، یہ جو 6-7 گھوڑے تھے یہ بھی پیدل نہیں چل سکتے تھے، بڑا مشکل سفر تھا کریم آقا علیہ السلام کے غلاموں۔ لیکن صحابہ کرام کا ایک یقین تھا، وہ کہا کرتے تھے کہ ہمیں اپنی تلواروں، ہمیں اپنی زرہ اور اپنے بہادری پہ کوئی ناز نہیں ہے، اگر ناز ہے تو محمد مصطفیٰ کی ذات پہ ناز ہے۔ ہمارا یہ یقین ہے کہ ہم جس طرف بھی جائیں گے آقا علیہ السلام کے قدموں کی برکت سے رب ہمارے مقدروں میں فتح لکھ دے گا۔ اور آج کے دور میں نا ہماری کامیابی صرف اسی لیے نہیں ہے کہ ہم یکجا ہو کے نہیں چلتے، ہم ایک قوم نہیں رہے، ہمارا آپس میں اتفاق نہیں ہے، لیکن حضور جانا کہ یہ غلام تھے، یہ آپس میں بڑی محبت کیا کرتے تھے،
آج کے دور میں تو انسانیت ختم ہو گئی، ہر بندہ ایک دوسرے کی جڑیں کاٹتا ہے، ہر بندے کی وہ جو غیرت ہے مر چکی ہے۔ یہ ابھی حالیہ دنوں میں سیالکوٹ میں بھی ایک واقعہ ہوا، یہ زمین کے تنازع کے اوپر جناب والا سر عام فائرنگ ہوئی اور کتنے نوجوان مارے گئے۔ بجائے اس کے کہ جناب والا ریسکیو کو بلایا جائے، ریسکیو کو بلا کے کہا جائے کہ ان کو اٹھا کے جناب والا ہسپتالوں میں لے جایا جائے، بلکہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، جوان بچے ہیں، انہوں نے موبائل پکڑے اور ان کے ویڈیو بنا رہے ہیں۔ غیرت ہماری مر چکی ہے، جہاں ان کو سہارا دینا چاہیے تھا وہاں پہ جناب ہم ویڈیو بنا بنا کے فیس بک پہ اپلوڈ کر رہے ہیں۔ اصل یہ ہے کہ جو قوم ہے وہ بنتی ہے محبت سے، ہمارے اندر جو محبت ہے وہ تو جناب والا پہلے ختم ہو گئی۔ لیکن آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں، یہ تو وہ غلام تھے، لیکن حضور جانے جانا کو جو رب نے قوم عطا کروائی تھی، جو عظیم تھے، وہ صحابہ کرام زندہ تھے، ان کا مشن، ان کی جو سوچ تھی وہ صرف آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات تک جا کے ختم ہو جاتی تھی، اس کے علاوہ وہ کچھ نہیں سوچتے تھے۔ اب جناب والا جس وقت یہ رات کو صحابہ کرام وہاں پہ پہنچے تو کیا دیکھا کہ جو اچھی جگہ ہے وہاں پہ تو کافروں نے قبضہ کر لیا ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اے میرے پیارے غلاموں، یہ جگہ ہے، یہاں پہ سارے کے سارے جمع ہو جاؤ، نماز وغیرہ ادا کی گئی۔ تو میرے آقا نے فرمایا کہ سارے کے سارے سو جاؤ۔ مسلسل سفر کیا تھا، تھکاوٹ تھی، تو صحابہ کرام میں سے یہ کہتے ہیں حضور صبح ہم نے جنگ لڑنی ہے، صبح ہم نے یہ کام کرنا ہے، تو آپ فرما رہے ہیں کہ سارے سو جائیں۔ تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو میں دیکھتا ہوں وہ آپ نہیں دیکھتے، جو میں جانتا ہوں وہ آپ نہیں جانتے، آپ سارے سو جائیں۔ تو حضرت علی المرتضیٰ وجہ اللہ الکریم اس بات کو نقل فرماتے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تم سارے کے سارے غلاموں آرام فرماؤ، آج محمد مصطفیٰ تم سب کا پہرے داری فرمائے۔ لیڈر اس کو کہتے ہیں۔ یہاں پہ جناب کارکنوں کے اوپر گولیاں برسیں تو جتنے بھی اوپر ہمارے بغیرت قسم کے ہیں وہ خود اپنے اپنے گھروں کو بھاگ جاتے ہیں، وہ اپنے اپنے بچوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ لیکن یہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام ہیں، پتہ ہے کہ 313 ہیں، میرے آقا نے فرمایا کہ تم سارے کے سارے آرام فرماؤ، آج تمہارا پہرا میں دوں گا۔ صحابہ نے عرض کی حضور وہ کیوں؟ میرے آقا نے فرمایا مقدر ہمیشہ جاگتے ہی اچھے لگتے ہیں، اگر میں سو گیا تو پھر کیا بنے گا؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام جس وقت صحابہ کرام سو گئے تو حضرت مقداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور میرے آقا کے غلام یہ جناب والا سو، یہ پوری رات انہوں نے پہرا دیا۔ تو حضرت مقداد کہتے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام پوری رات سوئے نہیں، آپ نے آرام فرمایا، پوری رات اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے اور پوری رات سجدے میں گزار دی، روتے رہے، عرض کرنے لگے یا باری تعالیٰ یہ میرے 313 غلام ہیں، اگر آج یہ مٹھی بھر ان کو کچھ ہو جاتا ہے تو تا صبح قیامت تک تیرا نام لینے والا وہ پیچھے نہیں بچے۔ ان کی حفاظت فرمانا۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں گریہ جاری کرتے رہے، پوری رات آپ دعائیں مانگتے رہے۔ رات ختم ہو گئی، اب جس وقت صبح کا ٹائم ہوا تو آسمان سے بارش کا نزول ہونا شروع ہو گیا۔ پھر آپ سمجھ جائیں جی، جو صحابہ کرام کے حصے میں زمین آئی تھی وہ تھی ریتلی، وہ بارش کی وجہ سے سخت ہو گئی، اور جو کافروں نے جس پہ پہلے قبضہ کیا تھا وہ مٹی والی، وہاں پہ جناب والا ساری کی ساری ان کے خیمے بہا کے مٹی سارے کی ساری ختم ہو گئی، خیمے الٹ ہو گئے، سارے کے سارے پانی ختم ہو گئی۔ اب صحابہ کرام نے نا وہ جناب والا چھوٹی چھوٹی ہوگلیاں بنانا شروع ہو گئی اور پانی جمع کر لیا۔ اب جس وقت دوپہر کا ٹائم ہوا تو کافروں کو پیاس لگی، تو کافر آئے پانی پینے کے لیے، تو صحابہ کرام نے فرمایا کہ پانی نہیں پینے دیں گے، اب تمہارے اور ہمارے درمیان صرف تلوار فیصلہ کرے گی۔ یہ بات میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے سن لی۔ میرے آقا نے فرمایا نہیں، کسی کو روکنا نہیں ہے، جو بھی پانی پینے آئے گا اسے پانی تم نے عطا کرنا ہے۔ یہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اتنی رحمت والے، فرمایا کہ کافر ہے بے شک، لیکن جو پانی پینے آیا ہے انہیں پانی بھی دو اور انہیں کہو کہ جن کے پاس مشکیں ہیں وہ بھر بھر کے اپنے ساتھ واپسی بھی لے جائیں۔ بس ایک صحابی کا نام آتا ہے
حضرت حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کو پانی نہیں پینے دینا، یہ اگر پانی پینے تو انہیں پانی نہیں پینے دینا۔ صحابہ کرام نے کہا کہ حضور اس کی کیا وجہ ہے؟ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو میں دیکھتا ہوں وہ تم نہیں دیکھ رہے، پردوں میں چھپا ہو تو چشم بینی دیکھ لیتا ہے۔ زمانے کی طبیعت کا تقاضا میرے آقا جانتے ہیں۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اے غلاموں، سبھی کو پانی پینے دینا ہے، لیکن یہ جو حکیم بن حزام ہے اس کو پانی نہیں پینے دینا۔ جنگ شروع ہو گئی۔ کمال کی بات یہ ہے، جس نے بھی بدر کے کنووں سے پانی پیا تھا وہ سارے کے سارے واصل جہنم ہو گئے۔ یہ ایک غلام کو پانی نہیں پینے دیا تو یہ بچ گئے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ میرے آقا دیکھ رہے تھے کہ اس کے گلے میں میری غلامی کی سند رب نے لکھ دی ہے۔ اور حضرت حکیم بن حزام رضی اللہ تعالی عنہ آپ کہتے ہیں کہ میں ساری زندگی رب کا شکریہ ادا کرتا رہا کہ یا باری تعالیٰ تیرا شکر ہے کہ تو نے اس دن پانی نہیں پینے دیا، اگر میں اس دن پانی پی لیتا تو میں نے بھی ان کافروں کے ساتھ واسطے جہنم ہو جاتا۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہر چیز جانتے تھے، اور پھر کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں، ان کافروں کو رب کے ان غلاموں نے واصل جہنم فرما دیا۔ اور اسی درمیان فخر کی بات تھی، کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے رات رو رو کے دعائیں کی کہ یا باری تعالیٰ میرے ان غلاموں کی حفاظت فرمانا۔ اب صبح کا وقت ہے تو حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں حضور جنگ کے میدان میں نا یہاں پہ ایک خیمہ بنا لیں، عریش بنا لیں، وہاں پہ آپ رہیں اور آپ کے یار غار سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رہیں، اور اس کی حفاظت میں فرماؤں گا۔ تو حضرت سعد نے کہا کہ حضور ہم جنگ کے لیے جا رہے ہیں، اور اگر ہم شہید ہو گئے تو آپ واپسی چلے جانا، جب آپ مدینہ میں پہنچیں گے تو ہم سے بڑھ کے ہمارے بچے آپ کے اوپر اپنی جانیں نشاور فرمائیں گے، اور اگر ہم بچ گئے تو ہم انشاءاللہ سارے کے سارے جائیں گے۔ پتہ تھا، فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سارے جائیں گے۔ اور میرے آقا جس جنگ میں جایا کرتے تھے نا، آپ کے جانے کا مقصد ہی یہ ہوتا تھا، جس جنگ میں میرے آقا کے قدم لگ جاتے تھے رب اس جنگ میں میرے آقا کو اور آپ کے غلاموں کو فتح عطا فرماتے۔ اور یہ جنگ بدر میں سارے مارے گئے، اور سارے کے سارے جناب والا کافر ذلیل و رسوا ہو گئے۔ مسلمان صحابہ سے پوچھا گیا تھا نا کہ آپ 313 ہو کے 1000 کے مقابلے میں کیسے نکل گئے؟ انہوں نے یہی بات کہی تھی کہ جناب مان اپنی ذات پہ نہیں ہے، مان آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پہ ہے۔ اور پھر رب نے جس وقت یہ فیصلہ یہ مارکا دیکھا تو آسمان سے پہلے 1000 فرشتہ آیا، پھر جناب والا 3000 فرشتے آئے، پھر 5000 فرشتے آئے۔ ہم یہ بات منبر رسول پہ بیٹھ کے کہتے ہیں کہ یہ فرشتے آئے تھے، اور اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ صحابہ کرام ڈر کے پیچھے ہٹ گئے، نانا بابا، صحابہ کرام تو جانے پہ نذرانے لے کے بدر میں گئے تھے۔ یہ جو رب نے فرشتے بھیجے تھے یہ کافروں کو واصل جہنم کرنے کے لیے نہیں بلکہ محبوب کے ادب کے لیے زمین پہ اتارے تھے۔ اور یہ صحابہ کرام گئے اور جا کے جناب والا سارے کے سارے کافروں کو واصل جہنم کر دیا، اور میرے آقا کے پاس آئے، آ کے کہا حضور سارے ہی مر گئے ہیں، ساروں کو واصل جہنم فرما دیا ہے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ہاتھ اٹھائے اور کہا یا باری تعالیٰ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، آج میرے غلاموں کو تو نے فتح عطا فرما دی ہے۔ اور فتح مل گئی، لیکن صحابہ کرام ان کا یہی مشن تھا کہ اپنی ذات 313 بندہ ہو اور جناب والا 1000 کا مقابلہ کرے، یہ سمجھ میں نہیں آتی، لیکن ماننا پڑے گا، کیونکہ انہیں مان کس چیز پہ تھا؟ نسبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر۔ اور یہ ہونا چاہیے۔ آج کے دور میں ہمیں جناب کہا جاتا ہے، ہم کہتے ہیں کہ نسبت رسول کے بغیر کسی چیز میں کوئی گزارا نہیں۔ آج کے دور میں مولوی اٹھتے ہیں
और कहते हैं जनाबे वाला नमाजें पढ़ो, रोजे रखो, हज करो, जनाबे वाला 23-23 दिन 40-40 दिन के चिल्ले काटो, जनाबे वाला साल जाके उधर पहाड़ों में जलील हो जाओ। क्या वजह थी जनाब दीन की बात करनी है? और मैं कहता हूँ जनाब किस तरह के हमारा दीन है। हम सारी जिंदगी अल्लाह अल्लाह करते रहे, अगर हमारी जुबान पे आका का नाम नहीं आया तो हम तो मुसलमान ही नहीं हो सकते। सहाबा किराम सारे काम करते थे, लेकिन सबसे पहले जिस चीज पे मान था ना वो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात गिरामी पे मान था। और इसको बतौर अमल हम सामने रखते हैं। हजरत बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह, चले हजरत बायजीद बुस्तामी, इनका वाक़या तो बड़ा अजीम है, लेकिन को कह सकता है कि अपने बाबों की बात करते हैं। हजरत उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ये मेरे आका के अजीम और बुलंद मर्तबे वाले गुलाम, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि ए उमर, जिस वक्त तू दुनिया से जाएगा तो जिस वक्त फरिश्ते तुझसे पूछेंगे कि बता मर रब्बु का मा दीनु का मा कुंता तक़ूलु फी हक़ी हाज़र रजुल, तो हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बड़े जलाली कफियत के थे, आपकी आंखों से आपके शोले निकला करते थे। तो हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आपने ना हाथ बांध के अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप बताएं कि जिस वक्त मैं दुनिया से जाऊंगा आपका साथ मुझे होगा कि नहीं होगा, मैं कलमा पढ़ूंगा या नहीं पढ़ूंगा? मेरे आका ने फरमाया मेरी निस्बत भी होगी, तू कलमा भी पढ़ेगा। तो हजरत उमर ने कहा हुजूर फिर आप टेंशन ना ले, फिर परेशानी की जरूरत नहीं, अब मैं जानूं या मुनकर व नकीर जाने, आपका विसाल हो गया। पढ़े उठाएं हदीसें, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलाम को कब्र में जिस वक्त रखा गया तो जनाबे वाला मुनकर व नकीर आगे उन्होंने पहले सवाल किया, उन्होंने कहा कि जनाब मर रब्बु का। हजरत उमर ने कहा कि इस्लाम में तो पहले नंबर पे जब कहीं पे जाते हैं तो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह कहा जाता है, आप कौन हैं? आपने सलाम ही नहीं ली। तो उन्होंने कहा जी हम पूछते हैं मर रब्बु का, और आप कहते हैं जनाबे वाला सलाम नहीं ली। उन्होंने कहा जी माँ दीनू का, उन्होंने कहा जी जो आपका दीन है वही मेरा दीन है। फरिश्तों ने आगे बात नहीं की, फरिश्ते चले गए, जाके कहते हैं कि यार सारी जिंदगी हम लोगों से पूछते थे, हम कहते थे तेरा दीन कौन है, आज एक ऐसा गुलाम आया है, ऐसा हुजूर का वफादार आया है, हम उससे पूछ रहे हैं, वो हमसे पूछ रहा है, हमने उनसे पूछा नहीं है। रब ने बेहिसाब हजरत उमर की बख्शिश फरमा दी। तो हजरत उमर तो वो अजीम थे जिन्होंने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने बैठे थे। तो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया था कि ए उमर तू जनती है, अबू बकर तू जनती है, उस्मान तू जनती है, अली तू जनती है, अब्दुर्रहमान तू जनती है, साद सईद तलहा, ये सारे के सारे मेरे आका के गुलाम जनती हैं। इन सभी को हजरत उमर ने ये जो फरिश्तों को बात की थी, इस बात का जरा बंदा पसे पुश्त जाए तो जाके देखे कि हजरत उमर ने किसके बलबोते पे ये बात की थी। तो बलबोता और कोई नहीं था, बस अगर मान था तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जात के ऊपर मान था, और ये मान हमें होना चाहिए। अच्छा जी, हमने ये हदीस मुबारक सुनी है कि क़यामत के दिन पुल सिरात का जो सफ़र है वो 500 साल का है। 500 साल हमने सफ़र करके वो पुल सिरात के ऊपर हमने जनाबे वाला जाना है। तफसीर मुजाहिद है, हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चचा हैं, ये इनके शागिर्द हैं हज़रत मुजाहिद, इन्होंने तफसीर लिखी है तफसीर मुजाहिद। इसके अंदर ये बात नकल फरमाते हैं कि जो पुल सिरात का सफ़र है ना, वो जनाबे वाला 3000 साल की मुसाफत है। 3000, 1000 साल हमने चढ़ाई पे चढ़ना है, फिर 1000 साल हमने नीचे आना है, और फिर जनाबे वाला 1000 हमने सीधा चलना है। और इसके अलावा हजरत फजाइल के आइमा जितने भी हैं उन्होंने लिखा है कि 15000 साल का सफ़र है। सफ़र बेशक एक दिन का भी हो, लेकिन कुरान फरमाता है कि हर बंदे ने उधर से गुजरना है। और ये तो हम मौलवियों से सुनते हैं कि जनाबे वाला उसके ऊपर हमने सफ़र करके जन्नत में जाना है।
जो जनाबे वाला बाएं गिरा वो भी जहन्नम में गया, जो दाएं गिरा वो भी जहन्नम में गया, जिसके पाँव डगमगाने लगे वो भी जहन्नम में गए। हमें जनाबे वाला मौलवियों ने परेशान कर दिया कि वहाँ पे पता नहीं क्या कुछ बनेगा। मैं कहता हूँ बेशक 15,000 साल का सफ़र हो, 1,00,000 साल का सफ़र हो, हमें ये भी तो बताया जाए ना, क्या वहाँ पे मोहम्मद मुस्तफ़ा की ज़ात होगी कि नहीं होगी। ये हमें बताया है तो सैयदी आला हजरत ने बताया है, ये इश्क हमें दिया है तो बरेली के हजरत इमाम अहमद रजा खान फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह आपने बताया है। और आपने अपने शेर के अंदर ये बात लिखी है, आपने फरमाया है पाए कूमा पुल से गुजरेंगे तेरी आवाज पर, रब्बे सल्लिम की सदा पे वजद लाते जाएंगे, रब्बे सल्लिम की सदा पे वजद लाते जाएंगे। आला हजरत को समझने के लिए बंदे का ज़र्फ भी बड़ा होना चाहिए। आला हजरत फरमाते हैं कि क़यामत के दिन ये ज़मीन तांबे की हो जाएगी, पाँव रखा नहीं जाएगा, लेकिन इसके बावजूद भी सबसे पहले जो उस पुल सिरात को पार करेंगे वो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात मुबारक होगा। और मेरे आका दाखिल नहीं होंगे, जन्नत के दरवाजे के सामने जाके खड़े हो जाएंगे और फिर गुलामों को इशारा फरमाएंगे। सफ़र हो एक दिन का, जहाँ हो 1000 साल का, जहाँ हो 3000 साल का, जब मेरे आका सामने होंगे तो सैयदी आला हजरत फरमाते हैं पाए कूबा पुल से गुजरेंगे तेरी आवाज पर, वहां से रब फरमाएगा कि ए उम्मतियों यहाँ से गुजरना शुरू कर दो। वहां पे सामने मेरे आका होंगे, रब्बे सल्लिम की सदा पे वजद लाते जाएंगे। वजद क्या होता है? हुजूर दाता अली हुजवेरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब बंदे को वजद आ जाता है फिर बंदा ये नहीं देखता कि मुझे जनाबे वाला लोग क्या कहेंगे, फिर बंदा एक पाँव पे घूमना शुरू हो जाता है। ये तो वजद है दुनिया के, तो जब सामने महबूबे खुदा होंगी फिर बंदा तसव्वुर करे ना, जब सामने वद्दुहा का अजीम चेहरा होगा, मेरे आका फरमाएंगे कि गुलामों आते जाओ रब्बे सल्लिम की सदा पे, रब फरमा रहा है गुजरते जाओ, रब्बे सल्लिम की सदा पे वजद लाते जाएंगे। और फरिश्ते हुक्म दिया जाएगा। ये भी आला हजरत ने बड़ा कमाल लिखा। आप फरमाते हैं आहले सिरात रूहे अमी को खबर करें, आहले सिरात रूहे अमी को खबर करें, जाती है उम्मते नबवी फर्श पर करें, जाती है उम्मते नबवी फर्श के ऊपर पर करें। हजरत जिब्रील अमी से कहा जाएगा कि ए जिब्राइल आज तेरे परों की जरूरत आ गई है, तूने सारी जिंदगी जहां तू चाहता था शरक से लेके गरब तक तेरे परों की बहुत ज्यादा लंबाई थी, आज मेरे गुलाम आ रहे हैं। आहले सिरात रूहे अमी को खबर करें, जाती है उम्मते नबवी फर्श के ऊपर पर करे। पर इसलिए करे कि कोई आम नहीं जा रहा बल्कि मोहम्मद मुस्तफ़ा के गुलाम जा रहे हैं। कोई आम बंदा नहीं जा रहा बल्कि मोहम्मद मुस्तफ़ा के। लोग कहते हैं कि जनाबे वाला वहाँ अमल, मैं कहता हूँ अमलों की बात अपनी जगह पे है, अमल बड़े बड़े होंगे, लेकिन सैयदी आला हजरत अशा इमाम अहमद रजा खान फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते हैं कि वहाँ पे जुर्म भी होंगे, लेकिन वुसअतें दी हैं खुदा ने दामने महबूब को, जुर्म खुलते जाएंगे और वो छुपाते जाएंगे। सुभान अल्लाह। वुसअतें दी हैं खुदा ने दामने महबूब को, जुर्म खुलते जाएंगे मेरे आका छुपाते जाएंगे। वहाँ पे फिर ये नहीं देखा जाएगा कि क्या बन रहा है, बस ये देखा जाएगा उम्मत किस महबूब की आ रही है। इसलिए मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों कि इस चीज़ पे कोई मान नहीं है कि हम क्या हैं, हमें मान है तो निस्बत मुस्तफ़ा के ऊपर मान है। और ये हजरत साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपने दुआ मांगी थी, हमने जंगे बदर की तरफ भी जाना है, आपने दुआ मांगी थी या बारी ताला उस वक्त तक मुझे मौत ना देना जब तक मैं काफिरों को लिद्दर बरसते ना देखूं, जिस वक्त काफिरों को मुसलमान मारे ना उस वक्त या बारी ताला मुझे मौत ना देना। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जिस वक्त गुलामों को ये फतह हासिल हुई, तो आप जिस वक्त वापसी आए ना, तो आपका जो खैमा था
आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा गया, हुजूर ये जो हज़रत साद का खैमा है, आप बीमार हैं, आपकी ये रग भी कट चुकी है, तो ये खैमा कहाँ पे लगाया जाए? तो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि उस वक्त ये हॉस्पिटल तो थे नहीं, कोई भी ज़माने का बीमार होता था वो मुस्तफ़ा के कदमों में आ जाया करता था। मेरे आका ने फरमाया कि हज़रत साद का जो खैमा है ये मस्जिद के बाहर लगाया जाए, क्योंकि कमाल की बात थी। फरमाया हम जब भी मस्जिद में जाएंगे, मस्जिद से बाहर आएंगे, हम चलते आते जाते पूछा करेंगे, बता साद तेरा क्या हाल है, बता साद तेरा क्या हाल है। तो हज़रत साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपका वो खैमा मुबारक सामने लग गया, लेकिन निस्बत मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम उनको किसी चीज़ पे मान नहीं था। मान था तो गुलामी रसूल के ऊपर मान था। आज जब हम दीन की बात करते हैं तो कहते हैं कि जनाब ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। कुछ नहीं होगा, जो हमारे मुकद्दर में लिखा है वो होकर रहेगा, उसको कोई टाल नहीं सकता। पीर मेहर अली जमात शाह, पीर मेहर अली गोलड़ा शरीफ वाले, आपने जिस वक्त कादियानियों को काफिर कहा ना, तो लोगों ने कहा कि हुजूर आप दीन की बातें करते हैं, आप निस्बत रसूल की बात करते हैं। तो आपका एक मुरीद था, बड़ा आपसे मोहब्बत करता था, लेकिन वो ना अंग्रेज़ों की सीआईडी में रहता था। उन्होंने आके ना कहा कि हुजूर काफिरों ने बड़ी सख्त मीटिंग की है, और वो कहते हैं कि अगर रातों रात पीर मेहर अली शाह साहब यहाँ से ना गए तो हम जनाबे वाला इनको यहाँ से वापसी बजा देंगे, इनको यहाँ से निकाल देंगे। पीर मेहर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह आपने ये बात सुनी तो आपने ऐसे आसमान की तरफ अपनी नज़र उठाई। वो वली ही क्या जो ज़मीन पे बैठ के आसमान तक ना देखे, आपने ऐसे देखा लोहे महफूज तक आपकी नज़र गई। आपने जिस वक्त नीचे देखा तो आप मुस्कुराने लग गए। मुरीद ने कहा हुजूर वो तो अंग्रेज़ आपको निकाल देंगे, उन्होंने तो बड़े फैसले कर दिए हैं। लेकिन पीर मेहर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह ने आपने फरमाया कि हमने तो कुछ और ही लिखा देखा है। मुरीद ने कहा क्या देखा है? पीर मेहर अली शाह साहब फरमाने लगे कि मैंने देखा है कि रब्बे कायनात के गुलामों कि मैंने ये बात देखी है कि अंग्रेज यहाँ से अपना बोरिया बिस्तर लेके निकल जाएगा और ताज सुबह क़यामत तक पीर मेहर अली का लंगर सारे गुलाम आके खाते रहेंगे। जाने की जरूरत नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है। इसकी वजह यह है कि इनकी मेरे आका से मोहब्बत थी, इनका मेरे आका से प्यार था। और इससे अगली बात करूं, आपका सीना ठर जाएगा। साहिबे हुलियतुल औलिया में इस बात को नकल किया गया है, जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 8 के ऊपर नाम है हजरत रबी बिन हिराश रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। आज नौजवान सारे हैं, इस हवाले को देखना चाहे तो बतौर अमानत मैं दिखा भी सकता हूँ। और दूसरे नंबर पे हर बंदा गूगल यूज़ करता है, नेट यूज़ करता है। वो जनाबे वाला गूगल के ऊपर लिखे रबी बिन हिराश, रा बा या ऐन बा नून हे हा रा अलिफ और शीन, रबी बिन हिराश। जो मैं यहाँ पे बात करने लगा हूँ गूगल बाबा तुम्हें नेट के ऊपर भी बता देगा। ये मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलाम मेरे हुजूर से बड़ी मोहब्बत करते थे, बड़ी वफा करते थे। इनका विसाल हो गया, तो जिस वक्त विसाल हुआ ही तो इनका नमाज जनाजा सामने रखा गया। लोग आए नमाज जनाजा पढ़ने के लिए। जिस वक्त लोग आए तो लोग आके ना पहले कफन से मुंह उठा के चेहरा देखते हैं। अभी जनाजा तक पहुंचे नहीं, लोग चेहरा देखने लगे। एक बंदे ने ना जनाबे वाला कफन से मुंह बाहर निकाला तो हजरत रबी बिन हिराश जो बज़ाहिर दुनिया से विसाल फरमा चुके थे, आज लोग ये कहते हैं कि हुजूर जाने जाना मर के मिट्टी हो गई। मैं कहता हूं उनको होश के नाखून लेने चाहिए। बाबा आज मर जाना है, कल हमारा दूसरा दिन होगा, हमें किसी चीज ने कोई फायदा नहीं देना। अगर कब्र में, हशर में, मैदान अमल में किसी चीज ने फायदा देना है तो वो मोहब्बत मुस्तफ़ा ने फायदा देना। लोग कहते हैं नबी मार के मिट्टी हो गई, ये मेरे आका के गुलाम हैं। साहिब हुलियतुल औलिया ने इस बात को निकल किया कि जिस वक्त गुलाम ने कफन साइड पे किया तो वो गुलाम मुस्कुराने लगा। उसने कहा जी अस्सलाम वालेकुम। बंदे डर गए, जी तो जनाब मर गया था, जी सलाम कैसे ले रहा है? तो बंदे परेशान हो गए। तो इससे अगली उसने बात की, उसने कहा कि
मेरा मुंह बार बार ना देखो, मुझे जल्दी करो, जनाज़गाह की तरफ लेके जाओ। उन्होंने कहा वजह क्या है? उसने कहा मैं बज़ाहिर दुनिया से चला गया हूँ, लेकिन मुझे कब्रिस्तान की तरफ पहुंचाया जाए। पूछा वजह क्या है? कहने लगे कि आज मेरा जनाजा पढ़ने के लिए मोहम्मद मुस्तफ़ा तशरीफ लाए हुए। रबी बिन हिराश हवाला आपको दे चुका हूँ, फिर भी किसी को ज़रूरत हो तो मैं हाजिर हूँ। जिस वक़्त उसने ये बात की, ज़माना है हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का, हुजूर जाने जाना के विसाले बज़ाहिर के फौरी बात का ज़माना है। लोग भागे, हज़रत आयशा के पास गए, जाके कहने लगे अम्मा जी आज हमने अजीब वाक़या देखा है, आज कमाल हो गया कि बंदा दुनिया से चला गया, रबी दुनिया से चला गया, लेकिन वो मरने के बाद भी सलाम भी लेता है और जनाबे वाला ये भी कहता है कि हुजूर जनाजा पढ़ने के लिए आए। जिस वक्त लोगों ने हज़रत आयशा सदीका अफीफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से ये बात की तो हज़रत आयशा सदीका मुस्कुराने लगी, कहने लगी कि ये बात मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मुझे अपनी ज़िंदगी मुबारका में बता दी और फरमाया था कि ए आयशा तेरे पास लोग आएंगे और आके कहेंगे कि मेरा एक वफादार गुलाम है जो मुझसे मोहब्बत करता है, वो दुनिया से चला गया है लेकिन फिर भी दुनिया वालों से बातें किया करता है। लोगों ने पीर मेहर अली शाह साहब को ये बात की कि हुजूर आप यहाँ से चले जाएं, आपकी जनाबे वाला लाइब्रेरी जब्त कर ली जाएगी। तो पीर मेहर अली शाह साहब ने कहा था कि मैं ये देख रहा हूँ काफिर यहाँ से बोरिया बिस्तर गोल करेगा, क़यामत तक लोग मेरे आस्थाने से आके लंगर खाएंगे। लोगों ने कहा हुजूर आप खत्म नबूवत के ऊपर किस तरह तकरीरें करेंगे? तो आपने कहा मेरी सारी लाइब्रेरियां ले जाओ, मेरी सारी किताबें ले जाओ, मुझे किसी चीज की जरूरत नहीं। पूछा गया जी वजह क्या है? आपने फरमाया जिस वक्त कोई खत्म नबूवत के ऊपर बात करता है तो उसे किताबों की जरूरत नहीं पड़ती, बल्कि उसकी पुश्त के ऊपर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपना हाथ मुबारक रखते हैं। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, नारे हैदरी, ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। 16 की अल्हम्दुलिल्लाह रोजा रखे। ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। मैं जनाबे वाला बोल रहा हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह शुरू से बोल रहा हूँ, मैं नहीं मरा। अगर आप भी बोलेंगे तो मुझे यकीन है आप नहीं मरेंगे। रोज़ा मैंने अल्हम्दुलिल्लाह रखा है और तरावियाँ पढ़ाई है, जाके भी पढ़ानी है, मंजिल भी तैयार करनी है, सब कुछ करना है। लेकिन यार मैं बोल रहा हूँ तो आप भी तो थोड़ा बहुत बोल रहे हैं। ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। ये मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलाम, आपने फरमाया मुझे किताबों की जरूरत नहीं है, क्योंकि जब बंदा हुजूर जाने जाना के इश्क में और आपकी खत्म नबूवत पे पहरा देता है, फिर उसकी पेशानी के ऊपर मेरे आपका अपना यदुल्ला वाला हाथ रख देते हैं। अब हजरत साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपने मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जंगे बदर से जाने से पहले ये बात की हुजूर हम अपने घोड़ों को दरिया में फेंक भगा देंगे, और आपने जिस वक्त ये यमन फतह हुआ फिर दुड़ाए भी, ये बात दूसरी तरफ चली जाएगी। लेकिन मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम किसी का एहसान नहीं रखते। हज़रत साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपका वक्त करीब आ गया। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने देखा कि हज़रत साद का वक्त करीब आ गया है। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम हज़रत साद के पास गए और जाके ना कमाल की बात जुमला देने लगा हूँ, जो पहले आए हैं या जो बाद में आए हैं, जो पहले आए हैं उनके लिए भी, जो बाद में आए हैं उनके लिए भी, क्योंकि जब रहमत की बारिश होती है हर बंदे में तकसीम हो जाती है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों, मेरे आका ने देखा कि साथ का वक्त करीब आ गया है। हर बंदे की ये ख्वाहिश है कि हम मदीना में मरे, हमारी मौत मदीने में आए, हमारा आखिरी जो वक्त निज़ा है वो मदीने में आए। तो हर बंदे की ख्वाहिश है
लेकिन हजरत साद के मुकद्दरों पे कुर्बान जाऊं। जिस वक्त हजरत साद का वक्त करीब आया, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम एहसान नहीं रखते, मेरे आका ने अपने सीने से लगाया और सीने से लगा के दबाया, हजरत साद की रूह के जिस्म से परवाज कर। वो कितना मुकद्दरों वाला है। हम सारी जिंदगी दुआ करें कि या बारी ताला मौत मदीने में देना, लेकिन हजरत साद की जब रूह निकलती है तो मेरे आका के सीने से लगे हुए। और फिर जिस वक्त आपके जनाजे को लेके गए, ये उठाएं, बुखारी शरीफ पढ़ें, आपके जिस वक्त जनाजे को लेके गए तो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जनाजे के साथ चलते चलते आप जनाबे वाला अपने पग, ये पाँव मुबारक के ऊपर जल्दी जल्दी भाग रहे हैं, तेज तेज चल रहे हैं। सहाबा इकराम ने कहा, हुजूर हमारी ये गर्दनें किस लिए हैं, आप हुक्म फरमाएं, हम अपने कंधों के ऊपर आपको उठा लेते हैं। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मैं पाँव इसलिए नहीं पूरे रख रहा कि आज साद के जनाजा पढ़ने के लिए आसमान से फरिश्ते भी तशरीफ लाए हुए हैं और आपका जनाजा ना हल्का हो गया। जो मोमिन होता है उसका जनाजा वजनी होता है, मुनाफिक का जो ना जनाजा वो हल्का हो जाता है। लोगों ने मुनाफिकों ने बातें करना शुरू कर दी कि हजरत साद का जो जनाजा है वो तो बड़ा वजनी नहीं था, हल्का था। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ओ मुनाफिको, तुम्हें इस चीज का पता ही नहीं है, साद ने मेरे साथ वफा की थी, मैदान बदर में जाने से पहले मुझे एक मर्तबा खुश किया था, उसका सिला रब ने यह दिया है कि आसमान से फरिश्ते आए हैं, तुमने उतना कंधा नहीं दिया जितना नूरानी फरिश्तों ने कंधा दिया हुआ है। अपने पब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जमीन पे फरिश्तों के अदब की वजह से नहीं रख रहे, और दूसरे नंबर पे फरिश्तों ने कंधा आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ को दिया हुआ है। और फिर बुखारी शरीफ की हदीस मुबारक है, 2615 हदीस मुबारक का नंबर है। ये रमज़ानुल मुबारक का वक़्त है, कबूल करें। जो भी आपका वक़्त गुजरेगा इंशाअल्लाह ये आपकी बख्शिश का सबब बनेगा। हजरत करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों, हुजूर को सिर्फ एक मर्तबा ये बात की थी कि आप हुक्म फरमाएंगे तो हम अपने घोड़े समंदरों में डाल देंगे, अपनी जान, अपनी माल, अपनी औलाद, अपना सब कुछ आपके कदमों पे कुर्बान कर देंगे। ये बुखारी शरीफ है। करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में एक मर्तबा ना एक जुब्बा शरीफ पेश किया गया, ये सूट मुबारक पेश किया गया रेशमी का, बड़ा प्यारा था और मुलायम था, बड़ा प्यारा था, मुलायम था। तो सहाबा किराम ना जनाब उसे पकड़ के ना तो ऐसे ऐसे हाथ फेरते थे, कहते थे कितना प्यारा है जिसने मेरे महबूब को ये तोहफा दिया है। और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम, वो रेशम था, हुजूर ने पहनना तो नहीं था, लेकिन सहाबा किराम वो प्यारा देख के ना अपना हाथ मुबारक फेर रहे थे बार बार कि ये कितना प्यारा है, ये कितना खुश नसीब बंदा है जिसने मेरे आका को दिया है। सहाबा किराम का ये मामला देख के कि वो सिर्फ जुब्बे को देख के हैरान है, तो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो बात की वो जनाबे वाला दिल की तख्तियों के ऊपर लिख के चले जाएं और इस बात को पल्ले से बांधे। मेरे आका से वफा की बदर के मौके पे हजरत साद ने, तो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि ए गुलामों, तुम तो जुब्बा देख के परेशान हो रहे हो, तुम्हें इससे अगली बात बताऊं। सहाबा ने कहा जी हुजूर हुक्म फरमाएं। मेरे आका ने फरमाया कि जन्नत के अंदर, जन्नत के अंदर, जन्नत के अंदर जिस रुमाल के साथ हजरत साद अपना नाक मुबारक साफ करते हैं वो इस रेशम के जुब्बे से भी ज्यादा खूबसूरत है। इस रेशम के जुब्बे से भी ज्यादा खूबसूरत है। ये हदीस मुबारक 2615 बुखारी शरीफ, किसी जगह पे आप उठा के देखें कि हुजूर जाने जाना से जिसने वफा की, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ना इस दुनिया में कभी परेशान होने दिया, ना क़यामत के दिन होने देंगे। आज वक़्त है, आज ज़रूरत है मुझे और आपको कि हम दीन मुस्तफ़ा के लिए निकले, हम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दीन के लिए आए। ये ज़रूरत है। आज कोरोना की वजह से लोग मर रहे हैं, लोग इंडिया में तबाही है ना, उनकी सिर्फ ये वजह है कि उन्होंने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलाम कश्मीरियों के ऊपर जुल्म सितम किया है। हमारे घर में एक दिन खाना बंद हो जाए लोग परेशान हो जाते हैं, वावेला करते हैं, कहाँ से मिलेगा, कहाँ जाएंगे, कैसे सांसें लेंगे। साल गुजर गया,
ابھی تک وہاں پہ کرفیو لگا ہے, کسی ایک کی بادوا لگی ہے. تو جناب والا آج انڈیا والے تڑپ تڑپ کے مار رہے ہیں اور انشاءاللہ مریں گے, کیونکہ انہوں نے کشمیر والوں کے ساتھ ظلم و ستم کیا ہے. اور ادھر ہمارا بغیرت حکمران ان کے ساتھ جناب والا ہمدردیاں جتلا رہا ہے. کس چیز کی ہمدردیاں ہیں؟ تو کیا بتانا چاہتا ہے؟ کشمیر والوں کے اوپر ظلم ہوتا رہا, اس بغیرت نے اپنی زبان سے کچھ نہ بولا, تو آج کشمیر وہ کرونا کی وجہ سے مر رہے ہیں. تو جناب والا یہ کہتا ہے کہ ان کے ساتھ ہمدردیاں کریں. کس طرح کی ہمدردیاں ہیں؟ ادھر ختم نبوت کے محافظوں کے اوپر اس نے سیدھی شیلنگ کروائی, گولیاں مروائیں, آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام شہید ہو گئے, اور یہ اوپر بغیرت بیٹھ کے کہتا ہے کہ میں یہود و نصارہ کے ساتھ ان کے ساتھ ہمدردیاں کرتا ہوں. یہ سورۃ مائدہ ہے. اللہ رب العزت فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا اليہود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض. اے ایمان والو, یہ جو یہود و نصارہ ہیں یہ آپس میں دوست ہیں, تمہارے خیر خواہ ہو سکتے نہیں, تمہارے خیر خواہ ہو سکتے بعضهم اولیاء بعضکم اولیاء بعض ومن یتولھم منکم فإنہ ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین. فرمایا جو ان کے ساتھ لگے گا, جو یہود و نصارہ کے ساتھ چلے گا, وہ دنیا میں بھی ان کے ساتھ ہوگا, قیامت کے دن لتر بھی ان کے ساتھ کھائے گا, اور جو کافر ہیں ان کا ٹھکانہ بربادی ہے. یہ بڑی محبتیں جتلا رہا ہے. میں منبر رسول کے اوپر بیٹھ کے دعا کرتا ہوں, یہ انشاءاللہ ذلیل ہو کے مرے گا. یہ ہم کہتے ہیں وہاں پہ ہمارے مسلمان ہیں, ہم بھی دعا کرتے ہیں یا باری تعالیٰ مسلمانوں کو نجات دے. لیکن کبھی بندہ تصور کی دنیا میں دیکھے کہ جب کشمیر پہ ظلم ہو رہا تھا اس وقت یہ کہاں پہ تھا, اس وقت اس کی کابینہ کہاں پہ تھی, اس وقت یہ کیا کر رہا تھا. اور فرقہ واریت سے ہٹ کے یہ بات کرنے لگا ہوں. اللہ رب العزت نے سورۃ مائدہ میں نہیں سورۃ توبہ میں اس بات کو نقل فرمایا. اللہ رب العزت نے فرمایا ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربی. اللہ رب العزت نے فرمایا اے نبی, اے ایمان والو, تم کافروں کے لیے دعا نہ مانگو. کیا کرو جی کافروں کے لیے؟ کافروں کے لیے ان کی مغفرت کی دعا, ان کی صحت کی دعا, ان کی بخشش کی دعا. اس کی وجہ کیا ہے؟ فرمایا کہ اگرچہ وہ تمہارے سگے رشتہ دار بھی ہوں, وہ ہوں کافر, تم نے ان کے لیے دعا نہیں کرنی, کیونکہ اللہ نے فرمایا ہے کہ ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. آج ٹی وی کے اوپر ایک دوسرے مسلک کا بندہ بیٹھ کے ہاتھ اٹھاتا ہے, کہتا ہے یا باری تعالیٰ ان کو کرونا سے نکال دے, وہ تیرے کیا لگتے ہیں؟ بندہ پوچھے وہ کافر ہیں. اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ جو کافر ہیں ان کے لیے دعا کرنی نہیں, ان کے لیے دعا کرنی نہیں. ہم کریں گے دعا اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے, اور ہمارا یقین ہے اللہ انہیں صحت دے گا. لیکن جنہوں نے کشمیر کے اوپر ظلم کیا ہے, جنہوں نے جناب والا عزتوں کو نیلام کیا ہے, جنہوں نے بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے مسلمانوں کا, ان کے لیے ہم دعا نہیں کریں گے. ان کی یہ دنیا بھی برباد ہوگی, کل قیامت کے دن بھی لتر کھائیں گے. میرے آقا کے غلام دنیا میں بھی کامیاب ہے, کل قیامت کے دن بھی ان کے سر فخر سے بلند ہو جائیں گے. اللہ رب العزت حضور جانے جانا کی پکی سچی غلامی نصیب فرمائے. وما علینا الا البلاغ.